बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, फरिश्तों का तज़किरा तो बहुत सुना है। फरिश्ते किस शक्ल के होते हैं, देखने में कैसे लगते हैं, चलते फिरते कैसे हैं, कायनात में उनके काम का अंदाज कैसा होता है, उनका रुतबा और मकाम किस कदर काबिल एहतराम होता है। आज हम आपको एक ऐसे फरिश्ते, बल्कि यूं कहा जाए कि एक ऐसे इंसान नुमा फरिश्ते से मिलवा रहे हैं जिसके बारे में अल्ताफ हुसैन हारी ने कहा था कि फरिश्ते से बढ़कर है इंसान बनना, मगर इसमें पड़ती है मेहनत ज्यादा। अब्दुस्सत्तार ईदी फरिश्ता नहीं तो फरिश्ते से कम भी नहीं थे, इंसानों जैसा, लेकिन इंसानों से कहीं बुलंद। मेहनत इतनी कि तिनका तिनका जोड़ा, गरीबों और जरूरतमंदों की मुश्किलात का मदावा किया, इतनी सखावत की कि हातम ताई भी होता तो उसकी बैत कर लेता। तरबियत इस तरह हुई कि वालिदा अपने बेटे को रोजाना जाती खर्च के लिए 2 पैसे देती और कहती कि एक तुम्हारा है और एक किसी दूसरे की मदद कर देना। लेकिन बेटा ईदी था, मां से 2 पैसे लेता और दोनों पैसे किसी दूसरे की मदद में लगा देता। उसी शानदार शख्सियत के कुछ पहलुओं से हम आज सीखने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। टेली न्यूज स्पेशल के साथ मैं हूं आपका मेजबान सफदर अली। नाज़रीन गिरामी, आज का प्रोग्राम हम कौम मिल्लत के उन रहबरों के नाम करते हैं जिन्होंने अपनी जिंदगी, अपनी जवानी, अपना खानदान, अपना सब कुछ धरती मां पर कुर्बान कर दिया और उफ तक नहीं की। मैं आज अपना प्रोग्राम इंसानों के हकीकी मसीहा के नाम करता हूं, मां के उस लाल के नाम करता हूं जो बेसहारों का सहारा, गमों से चूर इंसानियत का गम गुसार, मां बहनों की उम्मीद व आस, पाक धरती का मान, इंसानियत की शान, खुदा का इनाम था। सलाम हो उस मां पर जिसने अब्दुस्सत्तार ईदी का एक ऐसा रोशन सितारा जना जिसकी रोशनी से पूरी दुनिया फैज़याब है। बाबा खिदमत, इंसानियत के खादिम और आलमी शोहरत याफ्ता समाजी कारकुन, वली सिफत इंसान अब्दुस्सत्तार ईदी ने पाकिस्तान का कद बड़ा किया। अब्दुस्सत्तार ईदी इस खिंदे के बहुत बड़े नाखानदा आलिम थे। एक ऐसा आलिम जिसका इल्म निसाबों की किसी फरसुदा जमीन में सिक्के बोकर नहीं उगाया गया था। मोहब्बत का एक लाफानी सहीफा है जो उनके नेहाखाना दिल पर बराह रास्त उतरा था, जिसके पहले वर्क पर दर्ज है इंसानियत से बड़ा कोई मजहब नहीं, और जिसके आखिरी वर्क पर लिखा है समाज का पहला कलमा रोटी है। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं अब्दुस्सत्तार ईदी साहब के साहिबजादे फैसल ईदी साहब। फैसल ईदी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आपके वालिद पाकिस्तान का फख्र हैं। हमें बताइएगा कि दुखी इंसानियत के खिदमत गुजार घर की 4 दीवारी में अहले खाना के फराइज की अदायगी में किन बातों को फौकियत देते थे? ईदी साहब जो है उन्होंने कभी भी अपना घर नहीं बनाया, वो हमेशा ईदी सेंटर में ही रहे और हफ्ते में एक दफ़ा हमारे घर पे आते थे। जुम्मे का दिन छुट्टी का दिन होता था जब हम छोटे थे, तो दोपहर का खाना खाने के लिए हमारे घर आते थे। मेरी नानी के घर जो है वो हम पले बड़े सारे भाई बहन, वहीं से सबकी शादियां हुई और जुम्मे के दिन जब आते तो हमारे मिल के खाना खाते। इसके बाद खाना खाने के बाद फिर वापस से सेंटर पे चले जाते थे। अच्छा फैसल साहब, समाजी खिदमात के हवाले से अब्दुस्सत्तार ईदी साहब ने दुनिया में बड़ा नाम कमाया। क्या अब्दुस्सत्तार ईदी का मिशन उनकी सोच और तय करदा टारगेट के मुताबिक चल रहा है? हम तो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि उन्हीं के असूलों पे चलाएं और हम काफ़ी हद तक कामयाब भी हैं। हमने कभी भी किसी के साथ कोई किस्म का तासुब नहीं किया और आज भी हमारी पूरी कोशिश होती है कि ईदी साहब के जो असूल थे बिला तासुब, और 4 चीज़ें वो हमेशा कहते थे कि जिसको आपको फॉलो करना है, सादगी, सच्चाई, वक्त की पाबंदी और मेहनत। हम इन असूलों को भी फॉलो करते हैं और इदारे ईदी फाउंडेशन के इदारे के किसी भी शोबे को हमने किसी तरह से भी कम नहीं होने दिया। बहुत शुक्रिया फैसल ईदी साहब आपके वक्त का। नाज़रीन, ईदी साहब एक सादा मिजाज इंसान थे, वो लाजवाल किरदार के मालिक थे। अब्दुस्सत्तार ईदी की अहलिया बिल्किस बीबी कहती हैं, ईदी साहब मुझसे कहते थे चलो बिल्किस मेरे साथ भीख मांगने चलो। मैं उनसे कहती मुझे भीख मांगना अच्छा नहीं लगता, तो वो मुझसे कहते अरे ये कोई बुरी बात नहीं है, इससे इंसान में आजिज़ी आती है। गुजरे वक्तों का एक और किस्सा बयान करते हुए उन्होंने बताया कि एक बार ईदी साहब किसी लावारिस मैयत की वसूली के लिए अंदरूने पंजाब सफर पर निकले। रास्ते में उन्हें कुछ डाकुओं ने पकड़ लिया, जो कुछ उनके पास था उनसे लूट लिया। लेकिन जब उन्हें मालूम हुआ कि वो अब्दुस्सत्तार ईदी हैं तो उनसे मुआफियां मांगने लगे, हाथ चूमे और 100 रुपए चंदे के तौर पर देते हुए कहा, बाबा हम जानते हैं कि जब हम मरेंगे
تو تو ہی ہوگا جو ہمیں دفنائے گا، کیونکہ ہمارے اپنے تو نہیں آئیں گے۔ آج پورے ملک میں ان ایمبولینسز کا نیٹ ورک تقریباً 2000 سے زائد تک پہنچ چکا ہے، جبکہ کراچی سے خیبر تک ایزی سینٹرز موجود ہیں۔ لاوارث اور گمشدہ بچوں کو سنبھالنے سے لے کر ڈسپنسریاں، نرسنگ ہومز، شیلٹر ہومز، میت خانے اور لاوارث افراد کی تدفین کے لیے قبرستان، ان سب کی بنیاد عبدالستار ایدھی اپنی زندگی میں ہی ڈال گئے تھے۔ انسانوں کی خدمت کے علاوہ جانوروں کی دیکھ بھال کے لیے اسپتال کا قیام، غرض یہ کہ خلق خدا کی خدمت کا کوئی ایسا شعبہ نہیں جو ایدھی فاؤنڈیشن کی دسترس میں نہ ہو۔ میری دھرتی کا لال تھا ایدھی۔ عبدالستار ایدھی نے 6 دہائیوں تک خدمت خلق کی مثالیں قائم کی اور بالآخر نیکیاں سمیٹتے سمیٹتے 8 جولائی 2016 کو یہ انسانی خدمتگار اس جہان فانی سے کوچ کر گئے۔ جاتے ہوئے اس پاکستان نے بیٹے نے اپنی دونوں آنکھیں بھی فلاح کے لیے دے دیں کہ خدارا اس پاک دھرتی کو اور اس میں رہنے والی تمام مخلوق کو ایدھی کی نظر سے دیکھو۔ ایسے لوگوں کے لیے ہی کہا جاتا ہے کہ ڈھونڈو گے اگر ملکوں ملکوں، ملنے کے نہیں نایاب ہیں ہم۔ ناظرین، یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ذکر کریں گے شہید برہان وانی کا۔ ویلکم بیک ناظرین، جب کشمیر میں ماؤں کی چیخو پکار بلند ہوئی، بہنوں کی چادریں لٹنے لگیں، بوڑھا باپ اپنے جوان بیٹے کی لاش اٹھاتا آسمان کی طرف آبدیدہ نگاہوں سے فریاد میں ہاتھ اٹھانے لگا، تب ایک بار آسمان ضرور گرجا، دھرتی لرزی، گھوڑوں کی ٹاپوں کی صدا سنائی دی گئی، مگر اس بار محمد بن قاسم نہیں، سلطان صلاح الدین ایوبی نہیں، عثمان غازی نہیں، بلکہ لا الہ الا اللہ کا پرچم بلند کیے، جہاد کا نعرہ لگا کر نوجوان لڑکا برہان وانی ماں اور بہنوں کی عصمت کا رکھوالا بن کر میدان میں اترا۔ یقین محکم، عمل پہم، محبت فاتح عالم، جہاد زندگانی میں ہیں یہ مردوں کی شمشیریں۔ اسکول پرنسپل کے بیٹے اور اسکول میں نمایاں نمبرز حاصل کرنے والے کشمیری طالب علم برہان وانی اپنی محنت اور جدوجہد سے جلد ہی تحریک آزادی کے عظیم مجاہد بن گئے اور چند برسوں میں کمانڈر کے عہدے تک پہنچ گئے۔ اپنے خون سے اتنی تو امیدیں ہیں، اپنے بچے بھیڑ سے آگے نکلیں گے۔ تحریک آزادی کشمیر کے عظیم مجاہد، حریت رہنما اور حزب المجاہدین برہان وانی نے بھارتی فوج کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر صرف 15 برس کی عمر میں قلم چھوڑ کر آزادی کا علم اٹھایا، دم توڑتی تحریک آزادی کشمیر میں نئی روح پھونکی اور اپنے حصے کی شمع جلا کر جام شہادت نوش کیا۔ شہادت کے وقت ان کی عمر 21 سال تھی۔ وقار خون شہیدان کربلا کی قسم، یزید مورچہ جیتا ہے جنگ ہارا ہے۔ حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشار ملک کہتی ہیں، بھارت کے غیر قانونی زیر تسلط کشمیر کے نوجوان برہان وانی کو اپنا ہیرو سمجھتے ہیں۔ تحریک آزادی کشمیر میں برہان وانی کا نام سنہری حروف سے لکھا جائے گا۔ انہوں نے کیا کہا، آئیے جانتے ہیں۔ عظیم ہے وہ لوگ جو شہادت کا انتخاب کرتے ہیں، لیکن عظیم ترین لوگ وہ ہیں جن کا انتخاب خود شہادت کرتی ہے۔ آج کا دن، وہ دردناک دن، شہیدوں کا دن 8 جولائی، جب ایک جوان خوبصورت دلیر مرد مجاہد لڑکے نے نہتے ہو کے ہندوستان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے للکارا اور کہا کہ ہم نہیں مانتے تمہاری غلامی کو، ہم حق اور سچ اور اپنی جنت کی حفاظت کریں گے جب تک ہمارے میں سانس ہے۔ آج اس کی قربانی کو کتنے سال ہو گئے ہیں، لیکن ایک بار پھر اس کی برسی کے موقع پہ ہندوستان کی آرمی خوف سے ڈری پڑی ہے۔ وہاں پہ کرفیو ہے، وہاں پہ اسٹرائک ہے، وہاں پہ لوگوں کو باہر نہیں نکلنے دیا جا سکتا۔ لیکن ایک بات تو سچ ہے کہ ایک شہید، ایک شہادت کشمیریوں کی لاکھوں ہندوستان کی آرمی پہ بھاری ہے۔ یہ جنت ہے اللہ تعالیٰ کی، جس جنت کی حفاظت شہیدوں نے کی ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہمیں فتح نصیب نہ ہو؟ انشاءاللہ تعالیٰ ایک دن بہت آئے گا، قریب آئے گا، جب ہم آزادی کے سورج کو دیکھیں گے اور ہم آزادی میں سانس لیں گے، کیونکہ ہم نے نہ کبھی غلامی کو پہلے مانا، نہ اب، نہ آئندہ۔ شہید برہان وانی مظلوم کشمیریوں کی جدوجہد آزادی کا روشن چہرہ ہیں، جنہیں 8 جولائی 2016 کو قابض بھارتی افواج نے شہید کر دیا۔ برہان وانی کی شہادت پر پوری دنیا میں کوہرام بپا ہوا۔ بھارتی درندگی اور سفاکیت کے خلاف دنیا بھر میں مظاہرے کیے گئے، اور دوسری جانب برہان وانی کی شہادت پر دہشت گرد مودی حکومت نے اسے بڑی فتح قرار دیا۔
बुरहान वानी की शहादत ने मकबूजा इलाके के नौजवानों में हक के खुद इरादियत के हुसूल की खातिर एक नए जज्बे को जन्म दिया और जारी तहरीक मज़ाहमत में एक नई रूह फूंकी। बुरहान वानी ने अपने खून से वो लकीर खींच दी जिसको अब भारत चाहे भी तो मिटा नहीं सकता। उनकी आवाज आज मकबूजाबादी के कोने कोने में सुनाई दे रही है और उम्मीद है कि कश्मीर भारत के तसल्लुत से जल्द आजाद होगा। याराने जहां कहते हैं कश्मीर है जन्नत, जन्नत किसी काफिर को मिली है ना मिलेगी। अपने मेजबान सफदर अली को दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।